नुमाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। कहा जाता है कि कौमें तारीख का मुताला नहीं करती बल्कि तारीख से सबक सीखती हैं, और जो कौमें और जो रहबर और रहनुमा तारीख को अपना रहबर बना लेते हैं उनके लिए कामयाबियों का हासिल मुमकिन हो जाता है, क्योंकि तारीख के जो नताइज होते हैं वो अपने यूनिवर्सैलिटी के तहत हर आने वाले अहद के लिए रहबरी और रहनुमाई का फरीज़ा सर अंजाम देते होते हैं। तो इसे कहते हैं जो अफराद या कौमें या लीडर जो है वो अपने आप को तारीख से रोशनासी रखते हैं या तारीख के हासिल होने वाले जो नताइज हैं उसको अपना मशल राह नहीं बनाते, फिर उनके लिए नाकामियों का एक अमल जो है लामतना ही अमल जो है वो पैदा होना नागुज़ीर हो जाता है। अगर मैं अमेरिका के इस वक्त के जो हालात वाक़यात हैं, डोनाल्ड ट्रंप की सोच और फिक्र के नतीजे के अंदर जो उन्होंने जंग ईरान के साथ शुरू की है उसका अगर मैं इहाता करना चाहूँ तो मैं इहाते के तौर पर सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि डोनाल्ड ट्रंप के अंदर जो एक तारीख के लिहाज से जो एक एनालिसिस के तौर पर जो है वो रकम किया जाएगा कि डोनाल्ड ट्रंप हैज नेवर लर्न द लेसन ऑफ द हिस्ट्री और ओनली द हिस्ट्री ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, क्योंकि जो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की अपनी हिस्ट्री है कि वो जब भी किसी फॉरेन एडवेंचरिज्म का हिस्सा बनते हैं, बराह रास्त बनते हैं, तो उनके हालात वाक़यात के अंदर जो है वो नाकामी एक अमल नागुज़ीर हो जाता है, चाहे वो वियतनाम हो, चाहे वो अफगानिस्तान हो। और अगर वो अपनी कामयाबी का कोई दायरा कार मुतय्यन कर सकते हैं तो वो सिर्फ हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर है, लेकिन तारीख के अंदर उनकी इस कामयाबी को जो है वो कोई एप्रिसिएशन के मानी और मफहूम से जो है वो मुंजबित करने के लिए तैयार। तो ऐसी कामयाबी कि जो आपके लिए अपने लिए बयान करना मुश्किल हो जाए वो भी एक बहुत बड़ी जो है वो शिकस्त और नाकामी का सवाल है। तो ऐसा कहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो ये तस्वर किया कि अपनी कामयाबी का जो तस्वर हासिल करने के लिए जो रास्ता इख्तियार किया वो ईरान को हिरोशिमा और नागासाकी जैसे हालात वाक़यात का शिकार करके तो हासिल हो सकता था। तो अगर वो कामयाबी हासिल भी कर लेता तो ये नाकामी एक ऐसे जुमरे के अंदर हमेशा तारीख का हिस्सा बन जाती कि जो अमेरिका के लिए काबिल फ़ख्र अमल करार ना पाता। और इसके अंदाज़ा मैं डोनाल्ड ट्रंप को बआसानी हो जाता होगा कि जब वो अपने इस एडवेंचरिज्म के साथ मुंसलिक होने के बावजूद जो है वो अपनी तमाम वाबस्तगी के बावजूद किसी भी मुल्क जो उनके अपने दायरे कार के अंदर शुमार किए जाते थे वो किसी ऐसे रिस्पॉन्स को हासिल करने में कामयाब हो सके जो उनके लिए जो उनकी ताकत का एक सोच तस्वर करता हो। तो वह जब आपके अपने दोस्त आपके साथ मुंसलिक ना हो और फिर आपके अंदरूनी तौर पर जो है वो एक प्रोटेस्ट का मानी और मफहूम इतना वसी हो जाए कि आपको खुद इकरार करना पड़े कि यानी खुद जो इस जंग का कि वो एक कौमी जंग के तस्वर के साथ मुंसलिक क़यादत अगर अपने लोगों के साथ उस जंग की वजूहात बयान करने का तस्वर इख्तियार करे और लोगों को अपनी पॉलिसियों के खिलाफ जो एक एहतजाज है उसके उनकी नाकामी और नालायकी का तस्वर दे, तो मैं उसे मालूम हो जाना चाहिए कि कम से कम वो अवामी सतह के ऊपर जो उनके जो सोच और फिक्र का जो तज्ज़िया है वो नाकाम लोग समझते हैं, अगरचे वो इस कामयाबी के किसी मानी और मफहूम को बयान करते हुए नजर भी आते होंगे। तो इस कहते हैं यहाँ पर जाकर हमें डोनाल्ड ट्रंप के लिए अगर मैं कहूँ तो इसके लिए जो सबसे बड़ा इसके होगा वो इसको जब परखेगा तो ये अमेरिका की तारीख का एक ऐसा चैप्टर होगा जो माजी की नाकामी हो, चाहे वो अफगानिस्तान की हो चाहे वो वियतनाम की हो, उससे बड़े नताइज के साथ देखना होगा। बहुत सारे सवालिया निशान होंगे और इसके अंदर मैं अगर पोलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के तौर पर जाऊँ तो यहाँ पर इसके लिए जो है वो अमेरिका के लिए अंदरूनी मसाइल का आइनादार होना नागुज़ीर है, वहाँ पर बैरूनी तौर पर भी इसके लिए बहुत से चैलेंजेस का सामना है। अंदरूनी तौर पर जो रिपब्लिकन पार्टी का तस्वर है, डोनाल्ड ट्रंप का अपना जो सियासी कैरिज्मा है वो ख़त्म होता हुआ नजर आएगा। फिर यहाँ पर इम्पीचमेंट का भी तस्वर दिया जाता है और ऐसा अमल हो जाएगा तो मेरे हमें अमेरिका की इस शिकस्त को विद इन द कंट्री जो है वो एक ऐसे अमल से जो है वो एक मोहर सबत कर दी जाएगी कि जिसकी कोई जस्टिफिकेशन जो है वो नहीं पाई जाती। और आज भी अगर हम पब्लिकली या पॉलिटिकल देखें तो वो मोहर जो लिजिटिमेसी की तस्वर अवाम की सपोर्ट से हासिल होती है वो उससे हासिल होते हैं। लेकिन अगर इम्पीचमेंट का कोई मानी मफहूम है या ये इलेक्शन जो है वो अमेरिका के मिड टर्म के नाकामी रिपब्लिकन पार्टी होगी और आइंदा प्रेसिडेंट के इलेक्शन के अंदर रिपब्लिकन पार्टी का अपोनेंट जीत गया तो मैं ये तमाम चीज़ें जो है वो मोहर सबक करती चली जाएंगी इन तमाम पॉलिसियों की नाकामी की। तो ये अमेरिका को सोचना होगा कि इस समय के नतीजे के अंदर फिर यहाँ पर जाकर जो उन्होंने एक बहुत बड़ा जो पहलू जो नाकामी का तस्वर किया जाएगा कि अगर आप अपनी मंजिल के बहुत करीब हो जाए और आपको मंजिल जो है वो पाने के अंदर आप कोई रोक ना सकता हो और आप मंजिल से बहुत दूर चले जाए तो इससे बड़ी नाकामी और कोई नहीं होती। मेरे ख्याल में जो कई दिहाइयों का डिप्लोमेटिक सफर था जिसके अंदर मिस्र के साथ जो मुआहिदा, लेबनान
کے ساتھ معاہدہ، پھر اردن کے ساتھ معاہدہ، پھر اسی طرح حماس کا جو ہے وہ خاتمہ، پھر اسے ایک طویل کامیابیوں کا جو تصور ڈپلومیٹیکلی اسلامی دنیا کے بہت سے ممالک کے سفارتی تعلقات، حتیٰ کہ سعودی عرب کے ساتھ بھی تعلقات کی تصور، اور گریٹر اسرائیل کے کانسیپٹ کے ساتھ جو ہے وہ معاہدہ ابراہیمی کے کانسیپٹ کو پاپولر کرنا، تو میں یہ وہ تمام سرگرمیاں تھیں جو ڈپلومیٹیکلی حاصل ہیں، اور جو ایران جس کے خلاف یہ ہدف امریکہ نے حاصل کرنا تھا، اس کے خلاف جو ہے وہ ایک دہائیوں سے جو اس کے اندر جو ہے وہ سرگرمیاں اس کے خلاف کی جا رہی تھی ڈپلومیٹک، اس کے اندر اس کی اتنی طاقت کا جو اس کا مفہوم تھا کمزور ہو چکا تھا کہ لوگ اندرونی طور پر جب وہ حکومت سے کارکردگی کے لحاظ سے سوالیہ نشان ہی نہیں کرتے تھے، بلکہ وہ احتجاج اور پروٹیسٹ کے نظر آتے تھے۔ ایک طرف اس عمل کے نتیجے کے اندر جا کر ایران کو اپنے اندرونی مسائل سے نکل کر اتحاد کا تصور حاصل ہو گیا، وہاں دوسری طور پر جو ہے وہ جو اسرائیل کو ودن اسلامک ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات کی نشو و نما کا جو پہلو حاصل ہونے کی جو کامیابیوں کا ایک لامتناہی سلسلہ جاری تھا، اس کو اس سے دور کر دیتے تھے۔ یہاں پر جا کر ایک بہت بڑی جو سوالیہ نشان اس کے اوپر آئے گا وہ یہ، پھر یہاں پر جا کر جو آگے جو سب سے بڑا سوالیہ نشان ہوگا وہ یہ کہ اس ناکامی کے بعد کیونکہ کچھ ناکامی ایسی ہو جاتی ہے کہ پھر اس کے بعد آپ اس کہ زخم جو ہے وہ آپ کے اتنے گہرے ہو جاتے ہیں کہ اس کو منتقل کرنے میں بہت دیر لگ جاتے ہیں، اور اس جنگ کے خاتمے کے بعد امریکہ کو ایران کے خلاف جو ہے وہ اپنی سینکشن کے لحاظ سے اور کوئی اور مزید ایڈونچر کرنے کے لحاظ سے جو ہے وہ کوئی طاقت جو ہے وہ اخلاقی طور پر ہی نہیں، سیاسی طور پر ہی نہیں، بین الاقوامی طور پر بھی نہیں، بلکہ ملیٹرلی بھی جو ہے ان کے لیے یہ ممکن نہیں رہا کہ وہ مزید کوئی ایڈونچر کا تصور جو ہے اختیار کرے۔ تو اس طرح مستقل طور پر ایران کے لیے جو ہے وہ اپنی مخاصمت اور مخالفت کا جو تصور ہے ختم کر دیا، اور ایران کو جو ہے وہ اپنے نشو و نما کرنے کے لیے جو ہے وہ بہتر مواقع جو فراہم کر دیا۔ اور اگر میں آخر میں اس کو کنکلوڈ کریں، جو اب شاید جب یہ کہتے ہیں جب آپ کو زخم لگتا ہے تو آپ کو محسوس نہیں ہوتا، لیکن جب یہ زخم جو ہے وہ مندمل ہونے کے تصور کے ساتھ منسلک ہوتے ہیں تو پھر زخموں کی درد جو ہے وہ زیادہ محسوس ہوتی ہے، اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب آپ کو احساس ہوتا ہے کہ زخم کتنے گہرے ہیں۔ تو میں جنگ کے خاتمے کے بعد جو امریکہ کے طرز فکر و عمل کے نتیجے کے اندر مسلم دنیا کے اندر، مسلم ماسز کے اندر، عرب دنیا کے ممالک کے اندر، اور جو ایک سوچ اور فکر پیدا ہوا، جو ویکیوم پیدا ہوا ہے، اس کو فل کون کر رہا ہے، یہ سوال ان کے لیے سب سے زیادہ اہم ہوگا۔ میرے خیال میں اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ چائنا جو ہے اور رشیا جو ہے وہ سب سے زیادہ بینیفیشری ہوں گے، اور پھر اس کے نتیجے کے اندر مڈل ایسٹ کے باقی ممالک کے اندر بھی ان کی پذیرائی کا تصور جو ہے وہ قائم ہو جائے گا۔ اور جب یہ تصور ہوں گے تو امریکہ نے اپنے مفادات کے تحفظ کا جو عمل اختیار کیا تھا، اس کے اندر جو ہے وہ اپنے مخالفین کی طاقت کا وہ سبب بن گیا جائے، اور اس طرح جو وہ باقی جو سرگرمیاں تو جس کے اندر ان کا کیمبوڈیا سے متعلق بیانیہ ہے، یا جس سے متعلق انہوں نے وینیزویلا کے ساتھ تصور کیا ہے، یا فلپائن کے خلاف چائنا کے خلاف کرنے کا تصور ہے، یا میکسیکو جو ہے وہ گلف کو جو ہے وہ یو ایس اے گلف بنانے کے جتنے خواب ہیں، وہ میرے خیال میں اب وہ اپنے خواب کو شرمندہ تعبیر کرنے سے قاصر ہو جائیں گے۔ تو اس طرح آج کا جو دور ہے وہ شاید آج کے دور کے تقاضوں کو سمجھنے سے قاصر ہیں۔ آج کا دور جو ہے وہ کسی دوسرے ملک کے ساتھ اپنے مفادات کے تحفظ کرنے کا جو بہترین راستہ ہے وہ اکنامک وارفیئر ہے، ناٹ اے ویپن اورینٹڈ ڈائریکٹ وارفیئر۔ دیٹ واز دا مسٹیک دیٹ ڈونلڈ ٹرمپ ہیز کمیٹڈ، جس کے نتیجے کے اندر ایران جو ہے وہ ڈپلومیٹک اوفینسو اور اکنامک وارفیئر سے نکل کر کامیابی کا سفر طے کرنے میں گامزن ہو جائے گا، جبکہ امریکہ نے ایک وار فیئر ایکٹ کر کے اپنی ڈپلومیٹک جو طاقت ہے اس سے محروم کر لی۔ دیٹ از دا لاس۔ تھینک یو۔